अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान नाउ में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, पंजाब असम्बली की तहलील क्या हो सकता है, क्या नहीं, इस बारे में मारूफ कॉलम निगार आमिर खाकवानी लिखते हैं कि पंजाब असम्बली में बुध और जुमेरात की रात तहरीक इंसाफ और काफ लीग ने अपोजिशन इत्तेहाद PDM को जो बड़ा सरप्राइज दिया, इसका सिलसिला आगे बढ़ाते हुए जुमेरात की शाम को पंजाब असम्बली तहलील करने की एडवाइस भी गवर्नर पंजाब को भिजवा दी गई। इस सारे अरसे में क्या होता रहा? इस सब में पसे पर्दा बहुत कुछ होता रहा। सियासी चालों, जवाबी चालों, असल प्लानिंग को खुफिया रखना और मुखालिफ को हक्का बक्का कर देने की हिकमत अमली बनती रही। PDM ने भी स्मार्ट मूव की। चंद हफ्ते कबल ही उन्हें अंदाजा हो गया था कि वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद मंजूर कराना मुमकिन नहीं। ऐसी सूरत में उन्हें 186 के तलिस्माती अदद को हासिल करना पड़ेगा। यह उनकी जिम्मेदारी होगी। PDM खासकर आसिफ जरदारी और राना सनाउल्लाह वगैरह ने तब गवर्नर पंजाब को कहा कि वजीर आला को एतमाद का वोट लेने का कहें। आईनी तौर पर यह गवर्नर का इख्तियार है, मगर उन्होंने वजीर आला को वक्त कम दिया था, जिस पर पंजाब हुकूमत अदालत में गई और अदालत ने अगली पेशी 11 जनवरी को रखी, शायद इसीलिए कि 2 हफ्तों से ज्यादा का वक्त सूबाई हुकूमत को मिल सके। परवेज इलाही का मखमसा। चौधरी परवेज इलाही के लिए असम्बली तोड़ना कोई दिलखुशकुन अमर नहीं था। वो 15 बरस बाद वजीर आला बने थे। फितरी तौर पर उनकी ख्वाहिश थी कि इस मुद्दत को बढ़ाया जाए। इमरान खान के गैर मामूली इसरार पर वो रजामंद हुए। चौधरी साहब और उनके थिंक टैंक की राय थी कि चूंकि हम गवर्नर के हुक्म को गैर आईनी कह रहे हैं, इसलिए हम इसे मानते हुए एतमाद का वोट क्यों लें। इमरान खान और उनके साथियों का ख्याल था कि एतमाद का वोट लेकर असम्बली तोड़ दी जाए ताकि इस ड्रामे का इख्तिताम हो सके। 11 जनवरी को लाहौर हाई कोर्ट में समाअत के दौरान जजेस के कमेंट से यह अंदाजा हुआ कि चौधरी परवेज इलाही को एतमाद का वोट हर हाल में लेना पड़ेगा। तब हुकूमती कैंप में यह सोचा गया कि 12 जनवरी को अगली समाअत से पहले ही एतमाद का वोट किसी तरह ले लिया जाए ताकि अदालत में केस की बुनियाद ही खत्म हो जाए। कहा जाता है कि किसी चैनल के जरिए गवर्नर से भी राब्ता किया गया और उनकी राय पूछी गई। गवर्नर का किरदार कैसा रहा? गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान एक मुतदिल और वज़ादार शख्स हैं। उन्होंने राना सनाउल्लाह और अता तारड़ वगैरह के दबाव के बावजूद एतमाद का वोट न लेने पर वजीर आला को डी नोटिफाई करने के हुक्म से पहले मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन से खुद मुशावरत की और 2 दिन लगाए थे। वो निजी महफिलों में कह चुके हैं कि आइन की पाबंदी करेंगे। मुबैना तौर पर इस बार भी उनका जवाब था कि वजीर आला से एतमाद का वोट लेने का कहना गवर्नर का आइनी इख्तियार है। अगर वजीर आला एतमाद का वोट ले लें तो फिर भी डी नोटिफाई करने का हुक्म वापस ले लूंगा। परवेज इलाही का सरप्राइज। अब यहाँ पर चौधरी परवेज इलाही की सियासी फरासत और होशियारी काम आई। उन्होंने अपनी तरफ से पूरी तैयारी की, मगर अपोजिशन PDM को धोखे में रखा। राना सनाउल्लाह, मलिक अहमद खान और अता तारड़ वगैरह ये समझते रहे कि परवेज इलाही के पास अक्सरियत नहीं है और वो एतमाद का वोट लेने से गुरेज करेंगे। पंजाब असम्बली में बुध की शाम तक अपोजिशन मुसलसल दबाव डालती और नारे लगाती रही कि एतमाद का वोट लें। जब हुकूमत ने अचानक पैंतरा बदला और पता चला कि परवेज इलाही सूबाई असम्बली पहुंच गए हैं और कुछ ही देर में एतमाद का वोट लिया जाएगा, तब PDM के माहिरीन चकरा गए। उन्होंने शोर शराबा और हंगामा आराई करने और इजलास मुलतवी कराने की कोशिश की। स्पीकर पंजाब असम्बली सिप्तान खान मजबूत आसाब के मालिक, तजुर्बाकार सियासतदान हैं। वो इस दबाव में नहीं आए और सुकून से कार्रवाई आगे बढ़ाते रहे। कुछ देर के लिए वो दानिस्ता हटे और डेप्यूटी स्पीकर को काम करने दिया। यूं निस्फ शब के बाद चौधरी परवेज इलाही ने मतलूबा अक्सरियत हासिल करके एतमाद का वोट ले लिया। ये उनकी ऐसी कामयाबी थी जिसने PDM को चारों शाने चित कर दिया। 12 जनवरी को लाहौर हाई कोर्ट में PDM के पास कहने को कुछ नहीं था। गवर्नर ने डी नोटिफाई करने का हुक्म वापस ले लिया तो अदालत ने केस निपटा दिया और कहा कि अच्छी बात है, मामला असम्बली में हल हुआ। असम्बली तहलील करने का छक्का। अब अगला मरहला जो सबसे बड़ा चैलेंज था, क्या चौधरी परवेज इलाही सूबाई असम्बली तहलील कर देंगे? जुमेरात की शाम बेशतर तज्जियाकार और सहाफ़ी इस हवाले से शुकूक का इजहार कर रहे थे। नून लीग के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखने वाले सहाफ़ियों और एंकर्स की यह मुतफ़िक्का राय थी कि परवेज इलाही कभी ऐसा नहीं करेंगे। उन्हें यह मालूम नहीं था कि इस मामले में कब का इमरान खान और परवेज इलाही, मोनस इलाही में इत्तफाक राय हो चुका है। इमरान खान और काफ लीग की इस ताज़ा तरीन कुर्बत में सबसे अहम किरदार चौधरी मोनस इलाही का है। वो पिछले कुछ अरसे से बार बार अपने वालिद को यह समझाते रहे कि अवामी मूड इमरान खान के साथ है, हमें उधर ही रहना चाहिए। नून लीग के पास हमें देने को कुछ नहीं और हरगिज मुखलिस नहीं है वो लोग। काफ लीग 2 लख्त हुई, मगर मोनस इलाही अपने कज़न हुसैन इलाही को साथ रखने में कामयाब रहे।
البتہ چودھری خاندان کی نئی نسل میں سالک حسین اور مونس الہی کے مابین جو کشیدگی اور فاصلے برسوں سے تھے وہ اس بار پوری طرح سامنے آئے اور ان دونوں کے راستے جدا ہو گئے۔ گورنر اب کیا کر سکتا ہے؟ آئینی طور پر گورنر وزیر اعلیٰ کی اسمبلی تحلیل ایڈوائز پر عمل درآمد کا پابند ہے۔ اگر گورنر اسے نہ مانے تو 48 گھنٹوں یعنی 2 دنوں کے اندر اسمبلی از خود تحلیل ہو جائے گی، یعنی اس میزائل کو روکنے کا کوئی سسٹم آئین میں موجود نہیں۔ یاد رہے کہ یہ واحد معاملہ ہے جس پر آئین میں از خود یعنی کہ آٹومیٹک عمل درآمد کیا گیا ہے، ورنہ باقی معاملات میں نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی شرط ہے۔ حتیٰ کہ اسمبلی کوئی بل منظور کرے تو گورنر اسے کم از کم ایک بار واپس بھیج سکتا ہے۔ دوسری بار بل منظور ہونے پر البتہ گورنر مجبور ہو جائے گا۔ اسمبلی کی تحلیل کے معاملے میں وہ روکنے کا اختیار ہی نہیں رکھتا۔ کیا عدالت اس معاملے میں مداخلت کر سکتی ہے؟ مختلف قانونی ماہرین سے اس بارے میں ڈسکس کرنے کے بعد اعتماد سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ عدالت کے پاس مداخلت کرنے کا کوئی جواز موجود نہیں۔ وزیر اعلیٰ نے چونکہ اعتماد کا ووٹ لے لیا ہے، اس لیے کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ انہیں اکثریت حاصل نہیں۔ چودھری پرویز الہی نے اپنی اکثریت ثابت کی ہے، انہیں آئین مکمل اختیار دیتا ہے کہ وہ اسمبلی جب چاہیں تحلیل کر سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں الیکشن کمیشن پابند ہے کہ اگلے 90 دن کے اندر صوبائی اسمبلی کا الیکشن کرا دے۔ تحریک عدم اعتماد کا آپشن۔ پی ڈی ایم کے پاس ایک آپشن یہ ہو سکتی تھی کہ وہ کسی طرح پنجاب اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد جمع کرا دیتے۔ اس طرح وزیر اعلیٰ اسمبلی نہیں توڑ سکتا تھا، اگرچہ چند دنوں کے اندر تحریک نمٹا دینے کے بعد پھر تحلیل ہی ہو جانا تھی۔ یوں لگتا ہے کہ نصف شب والا سرپرائز اتنا شدید دھچکے والا تھا کہ پی ڈی ایم کو جمعرات کے روز تحریک عدم اعتماد جمع کرانے کا خیال ہی نہیں آیا۔ ایک آدھ تکنیکی مسئلہ بھی درپیش تھا۔ اب کیا ہوگا؟ بظاہر پنجاب اسمبلی کی تحلیل یقینی نظر آ رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق آصف زرداری نے کل عدالت سے رجوع کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ممکن ہے کوشش کی جائے مگر کچھ زیادہ فرق نہیں پڑے گا۔ وزیر اعلیٰ کا اختیار بالکل واضح اور غیر مبہم ہے۔ اعتماد کا ووٹ انہوں نے لے لیا ہے تو اکثریت نہ ہونے کا الزام بھی نہیں لگ سکتا۔ خیر یہ آپشن تو کل واضح ہو جائے گی۔ نگراں حکومت۔ اصولی طور پر اب گورنر پنجاب کو نگران حکومت کے لیے وزیر اعلیٰ پرویز الہی اور اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی مابین مشاورت کرنی چاہیے۔ حمزہ شہباز اس وقت بیرون ملک ہیں، انہیں بلایا جا سکتا ہے اور وہ ای میل کے ذریعے بھی اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ اس وقت جس قدر شدید کشیدگی دونوں فریقوں میں ہے، اس کے پیش نظر اتفاق رائے ہونا مشکل ہے۔ ایسا نہ ہونے پر اسمبلی کی ایک پارلیمانی پارٹی بنائی جائے گی جس میں حکومت اور اپوزیشن کو مساوی نمائندگی ہوگی۔ اتفاق نہ ہوا تو پھر الیکشن کمیشن نگران حکومت نامزد کرے گا۔ اگر اسمبلی اپنی مدت پوری کرے تو 60 دن میں الیکشن ہوتے ہیں، جبکہ اسمبلی خود توڑی جائے تو 90 روز میں الیکشن لازم ہے۔ موجودہ کیس میں 90 روز میں الیکشن ہوں گے، یعنی وسط اپریل سے پہلے۔ کے پی اسمبلی کی تحلیل کا مسئلہ۔ تحریک انصاف کی پلاننگ یہ ہے کہ پہلے پنجاب اسمبلی کو تحلیل ہونے دیا جائے، اس کے بعد کے پی اسمبلی کی تحلیل کی ایڈوائز جاری کی جائے گی۔ یہ احتیاط کے طور پر کیا جا رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی تکنیکی یا قانونی وجہ کو آڑ بنا کر پنجاب اسمبلی کی تحلیل روک دی جائے، جبکہ گورنر کے پی فوری طور پر کے پی اسمبلی تحلیل کر دے۔ 2 دن بعد یعنی ہفتے کو پنجاب اسمبلی تحلیل ہو جانی چاہیے۔ ایسا ہوا تو فوری طور پر کے پی اسمبلی تحلیل کرنے کی ایڈوائز جاری کر دی جائے گی۔ اگر پنجاب اسمبلی کسی طرح سے نہ توڑی جا سکتی تو پھر کے پی اسمبلی بھی تحلیل نہیں ہوگی۔ ناظرین، مستقبل کا منظرنامہ۔ یہ بات طے ہے کہ تحریک انصاف اور قاف لیگ مل کر الیکشن لڑیں گے۔ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر خاصی مشاورت ہو چکی ہے۔ عمران خان نے پرویز الہی کو یقین دہانی کرائی ہے کہ جہاں ان کے پاس مضبوط امیدوار ہوگا وہاں ہم سیٹ آپ کو دے دیں گے۔ کہا تو یہ بھی جا رہا ہے کہ اگلی اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے حوالے سے بھی خان صاحب نے پرویز الہی کو کوئی اشارہ دیا ہے۔ اس بات کو مگر کوئی کنفرم نہیں کر سکتا کہ ابھی یہ بہت آگے کی بات ہے۔ الیکشن کے بعد نشستوں کی تعداد اور دیگر چیزیں طے کریں گی کہ اگلا وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ ذرائع البتہ یہ بتاتے ہیں کہ عثمان بزدار کی کہانی اب ختم ہو چکی ہے اور شاید مستقبل میں پنجاب حکومت کے فیصلوں میں بشرا بی بی کی آراء بھی زیادہ اثر انداز نہیں ہو سکیں گی۔ ویسے پرویز الہی نے جس طرح پی ڈی ایم کو سیاسی طور پر ناک آؤٹ کیا ہے، اس پر انہیں یہ منصب سونپا جا سکتا ہے۔ تاہم جس طرح پہلے کہا گیا کہ یہ آگے کی بات ہے، ابھی تو اسمبلی کی تحلیل، نگران سیٹ اپ اور پھر الیکشن کا مرحلہ درپیش ہوگا۔ اسی دوران پی ٹی آئی کی خواہش ہوگی کہ دونوں صوبائی اسمبلیوں کے ساتھ ساتھ کسی طرح قومی اسمبلی اور دیگر صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن بھی ہو جائیں، مگر یہ آسان نہیں۔